लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हरम की मुक़द्दस फ़िज़ाओं में गुम हूँ मैं, जन्नत की ठंडी हवाओं में गुम हूँ। हरम की मुक़द्दस फ़िज़ाओं में गुम हूँ मैं, जन्नत की ठंडी हवाओं में गुम हूँ। ट्रांसमिशन को एक दफ़ा फिर आगे लेके बढ़ते हुए अब बात ये जानते हैं, हमारे साथ प्रोफेसर साहब मौजूद हैं। सर ये फरमाइएगा कि हज तमत्तु करने वाले पर उम्रा मुकम्मल करने के बाद एहराम की जो पाबंदियां हैं वो तो ख़त्म हो जाती हैं, हरम में रहते हुए उसे कौन कौन से आदाब का ख़ास तौर पर इसके बाद अब ख्याल रखना चाहिए? गुजारिश है जी, सबसे पहला जो ख्याल वो रखना है कि मेरे से कोई बदतमीज़ी ना हो जाए, कोई बद अखलाक़ी ना हो जाए, किसी मुस्लिम के ख़िलाफ़, दीनी शिआर के ख़िलाफ़, और अपने आप इतना मुहासबा करे, खामोशी के साथ ज़िक्रुल्लाह करे, अल्लाह ताला का कलाम पढ़े, सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा वो पढ़े, ला इलाहा वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व ये वो ऐसे कलिमात हैं। ये जो है ना, ये तीसरा कलमा उर्फ़ में कहते हैं सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु अकबर वला हौला वला। रसूल पाक ने फरमाया ये ऐसे चार कलिमात अल्लाह को इतने पसंद हैं, कहीं से आप शुरू कर सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा मैं भी पढ़ा है, आप पढ़ता हूँ, अम्बिया भी पढ़ते हैं, और अल्लाह ताला को ये इंतहाई पसंद है। फिर इसमें एक और थोड़ी सी वज़ाहत कर देता हूँ, अहले इल्म की मजलिस है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाद फरमाया है कि जब मीज़ान अदल कायम होगा, वनाज़ल मुबाज़िल क़िस्तन यौमिल क़ियामा, तो जो मीज़ान अदल है उसका लिसान मीज़ान भी है और उसके दो पलड़े हैं। तराजू जो कायम किया जाएगा उस दो पलड़े हैं। एक पलड़ा इतना बड़ा है, ये सामीन ज़रा गौर फरमाएं नाज़रीन, कि सातों आसमान ज़मीनें रखी जाएँ तो वो नहीं भरता। अल्लाह अकबर। वो एक पलड़ा इतना बड़ा है कि सातों आसमान ज़मीनें उस पलड़े में रखी जाए तो नहीं भरेगा। लेकिन रिसालत माँ का उम्मती जब एक बार पढ़ेगा ना, अल्हम्दुलिल्लाह इतना अजर मिलेगा, सारा भर जाएगा। अल्लाह अकबर। बड़ी माजरत के साथ सर बात बड़ी खूबसूरत है, लेकिन थोड़ा सा मैं आपसे माजरत चाहूँगा। एक लाइव कॉलर हैं, एज उनकी 80 ईयर्स है, तो उन्हें गुजारिश की है कि आप जल्दी हमें लाइन पे ले लीजिए, तो आपकी इजाज़त से मैं उनको लाइन पे ले रहा हूँ। मोहम्मद हसन साहब लाहौर से हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं सवाल करूं मुफ्ती अजमल साहब से? जी बिल्कुल कीजिए, बिल्कुल कीजिए। मुफ्ती साहब आपने मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरी उम्र इस वक्त 80 साल है और मैं कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ता हूँ, रुकू भी कुर्सी पे करता हूँ। लेकिन मैं आपने कहा है कि जब सजदा करना हो अफजल ये है कि ज़मीन पे करे, तो मैं अगर सजदे के लिए ज़मीन पे जाऊंगा तो मैं तो गिर जाऊंगा कुर्सी से। ठीक है, तो मैं तो फिर सजदा भी अपने कुर्सी पे ही बैठ के ज़्यादा रुकू का ज़्यादा झुक के कर लेता हूँ। ठीक है, ठीक है जी। दूसरा सवाल ये है कि आप कहा कि उनकी सुन्नत है कि एक घर में एक कुर्बानी होगी, तो अगर एक माँ के 4 बेटे हैं, चारों कमाते हैं, चारों ने आगे अपने बच्चों की भी शादियां की हुई है, कुड़माचारी भी है, तो एक बकरा तो वो चारों के में पोटी आए, तो अगर वसात है तो आप थोड़ा सा ये शफकत करें कि चारों भी मतलब अलग अलग कुर्बानी करें। बस यही 2 सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बड़ी वजाहत है जी ऑलरेडी इन 2 सवालों की जो कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आपकी जो रिजर्वेशन है उसकी सहूलत के लिए मैं दोबारा से इसको क्लियर करवा देता हूँ बड़ी साहब से। बड़ी साहब हम बड़ा खोल के इसको आज भी हमने अर्ज की है कि अगर आप इस तरह बुजुर्ग हैं, बीमार हैं और आप उम्र रसीदा हैं, ज़मीन पर बैठकर नहीं पढ़ सकते, तो आप कुर्सी पर ही सारा कुछ कर लें जी। ये तो उनके लिए है कि जो आसानी से सजदा ज़मीन पर कर सकते हों, घुटनों की वजह से वो रुकू नहीं कर सकते या क़याम लंबा नहीं कर सकते, तो वो बैठ जाएं कुर्सी पर और सजदे के वक्त आसानी से सजदा कर सकते हो ज़मीन पर तो कर लें। लेकिन बुजुर्ग कहते हैं जी मैं तो उम्र रसीदा होने की वजह से गिर जाऊँगा, तो आप मत करें। आप बैठे बैठे ही वो जैसे कह रहे हैं कि मैं रुकू के लिए झुकता हूँ और सजदे के लिए थोड़ा मज़ीद झुक जाता हूँ, तो बिल्कुल ठीक है उनका तरीका। ठीक है। और कुर्बानी वो कहते हैं जी 4 बेटे हैं, चारों कमाते हैं, अगर उनकी भी फैमिलियाँ हैं, तो वो चारों अपने अपने घराने में हैं ना, या बाबा जी के साथ ही हैं, इकट्ठे हैं। अगर बुज़ुर्गों के साथ ही हैं
اور 4 قربانیاں مزید بھی کرنا چاہیں تو 100 کر لیں. مسئلہ تو ان کا ہے جو کہتے ہیں ہر بندے پر واجب ہے. واجب نہیں ہے, ہر بندے پر واجب نہیں. بزرگ اگر کریں گے تو سب کی طرف سے قربانی ہو جائے گی, اور اگر ایک سے زائد کرنا چاہتے ہیں تو اس کی تو اجازت موجود ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر 100 اونٹ ذبح کیے ہیں, تو کر سکتے ہیں. زائد کرنے میں پابندی نہیں ہے. مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم نے کہا کہ ہر شخص پر واجب نہیں ہے. جیسے بزرگ کہہ رہے ہیں کہ میرے 4 بیٹے ہیں, چاروں کو شادیاں ہیں, تو ظاہر ہے بہوؤں کے پاس بھی زیور ہے, آگے ان کے بیٹے بھی کما رہے ہیں, تو کیا گھر کا ہر فرد علیحدہ قربانی کرے گا؟ نہیں, علیحدہ کی دلیل کوئی نہیں ہے. اگر 4 فیملیاں ہیں بیٹوں کی, 4 فیملی اپنی قربانی کرنا چاہتی ہے تو کر لیں, کوئی عرض نہیں ہے. اور اگر وہ والدین کے ساتھ ہی رہتے ہیں, ابھی تک مکس ہی چل رہا ہے سارا فیملی کا سسٹم, تو 1 قربانی بھی کافی ہے. اور اگر 1 سے زائد 10 کرنا چاہیں تو کریں, بھلے وہ اکٹھے ہی رہ رہے ہوں. اچھا, اس میں تھوڑی سی بات یہ بھی تھی جو ہم سر پانی لیجیے گا آپ, میں دوں آپ کو پانی. اچھا, اس میں ایک بات یہ بھی تھی کہ افضل یہ ہے, جس طرح بڑی صاحب نے کہا تھا کہ افضل یہ ہے کہ اگر وہ سجدہ زمین پہ ہو جائے, اگر نہیں ہو سکتا تو اس کی ممانعت نہیں ہے, آپ بیٹھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح قربانی کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی کہ قربانی اگر آپ اجازت ہے, اگر آپ کر سکتے ہیں تو بے شک آپ کیجئے, لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے اگر افورڈ نہیں کر پاتے یا علیحدہ بھی ہیں افورڈ نہیں کر پاتے تو یہ والا معاملہ کہ آپ کریں. اور جو سر ان کی ایک بڑی خوبصورت بات تھی کہ جو قرما چاری ہے وہ تو پھر سب کو ایک بوٹی جائے گی, تو بڑا ہمارا ٹپیکل یہ ٹپیکل بات تھی. سر وہ آپ کی بات میں چاہوں گا کمپلیٹ کیجئے کہ میزان میں وہ اتنا وزنی ہے وہ عمل جو آپ بتا رہے تھے. الحمدللہ جو ہے یہ اتنا اس کا اجر ہے کہ پورا پلڑا بھر جاتا ہے. رسالۃ مآب میں فرمایا وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَالْحَمْدُلِلَّهِ تَمْلَأَانِ مَا بَيْنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. یہ 2 بار آپ کہیں, یہ 2 جملے بولیں گے تو زمین و آسمانوں کے درمیان جو ہے وہ اسے بھر جائے گا. جی, تو یہی عمل ہے حج کرنے کے لیے. حج گیا ہے وہ حاجی صاحب گئے ہوئے ہیں, وہ گپے ٹھوکنے کی بجائے وہ سبحان اللہ پڑھے, الحمدللہ پڑھے, لا الہ پڑھے, تاکہ اجر و ثواب کے ساتھ بے شمار اس کو اجر و ثواب ملے. یہی مقصد ہے کرنے کا اور وہاں جانے کا. ٹھیک ہے. بلکہ طواف کے دورانیے بھی رسالۃ مآب نے یہی فرمائی ہے کلمات پڑھو, یہ کلمہ پڑھیں. ہاں یہ کلمہ پڑھو. ٹھیک ہے, ایک کالر اور ہے سر, شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسز ناز صاحبہ فیصل آباد سے کال کر رہی ہیں. شکریہ آپ نے کال کی, فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا. جی سب سے پہلے تو میں آپ سب کو سلام میری طرف سے. سلام. اور جی میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ہم اپنے بھائی کا رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں. جی. تو ایسے میں ہے کہ ہم نے ایک ملاقات ہم نے جیسے لڑکی والوں سے کی ہے اور پھر انہوں نے لڑکی والوں نے ہمارے سے ملاقات کی. اب تیسری دفعہ ہم لوگوں نے بھائی کو اور وہ لڑکی کو ملایا. تو اب ایسا ہے کہ بھائی کو سمجھ نہیں آئی, اور اگر ہم کیا کہتے ہیں کہ لڑکی نہیں پسند آتی انہیں. جی. اور ہم بھی اور ارد گرد سارے پریشر ڈال کے ان کو رشتہ, کیا ان کا رشتہ اگر کرانا چاہیں تو آیا وہ قبول کریں اس رشتے کو. آپ نے میری بہن لفظ استعمال کیا پریشر کا, تو یہ تو زبردستی والی بات ہے. جی اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں تو اچھا لگا اور ادھر سے بھی, اور ہمیں کہتے ہیں کہ جی ادھر ہی آپ کریں, تو وہ قبول کریں. اور اگر نہیں کرتے, سپوز ہم انہیں انکار کر دیتے ہیں لڑکی والوں کو, تو کیا ان کی دل آزاری تو نہیں ہوگی, ان کی امیدیں کھوتی ہیں جس طرح. ٹھیک ہے جی, میں جواب دیتا ہوں. شکریہ آپ نے کال کی. میوچل انڈرسٹینڈنگ کا یہ رشتہ ہے, ہمارا دین بھی کہتا ہے, لیکن اس کا بہتر جواب مجھ سے ہمارے مفتیان کرام جو موجود ہیں وہ دیں گے. سر آپ نے کہا کہ جس نے کرنا ہے اگر اس کو نہیں اچھا لگا تو پھر تو اس کو پرسو ہی نہیں کرنا چاہیے, اور دوسری صورت میں دونوں کو رائٹ ہے کہ بیلنس ہو. بالکل. دیکھو میں عرض کروں, مفتی صاحب موجود ہیں, جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑکی دیکھنے کی جو اجازت دی ہے جی قبل تزویج, قبل نکاح, جی, تو وہاں شرط ہے کہ نکاح کرنے کی نیت سے لڑکی کو دیکھیں. تو ہر روز نئی لڑکی کو دیکھ کے گھر آ جائیں, نئی لڑکی دیکھ کے گھر آ جائیں, بھائی یہ پسند نہیں ہے, بھائی یہ پسند, یہ تماشا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ ہے کہ تمام بیٹیوں کی عزت کا احترام بھی کرنا چاہیے. اور یہ ہے کہ اس کو پسند نہیں آئی, مجھے نہیں آئی, مجھے آ گئی, یہ بیٹے کو پسند نہیں آئی, فلانا کرتا ہے ایسے معاملہ. یہ بے شمار لوگ ایسے لگے ہوئے, اور کئی گھروں کو انہوں نے برباد اسی طرح کیا. اور پھر بظاہر ہے بچیوں کے ذہن پہ بڑا برا اثر پڑتا ہے. کیا مسئلہ ہے یہ کہ میری کیا میرا کون سی خامی ہے, مجھے پسند ہی کوئی نہیں کر رہا. تو اس سے گریز کرنی چاہیے, اس قسم کے حالات نہیں. کبھی وہ دور تھا
ان کا تو مجھے پتہ نہیں جو بٹی صاحب کا۔ بٹی صاحب کا ہمارا جو دور تھا پتہ نہیں میں ان سے کتنا بڑا ہوں، اس وقت والدین ہی ہاں کرتے تھے، لڑکوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا اور کہہ دیتے بس تو اللہ نے رشتہ ہو گیا جی۔ اچھا سر، میں اس کا مطلب میں بھی آپ کے دور کا ہی ہوں، میرا بھی ویسے معاملہ ایسے ہی ہوا ہے کہ والدین نے کہا اوکے، میں نے کہا جی ٹھیک ہے الحمدللہ۔ اس بات زدہ ہو نا چل رہا ہے نا سر پلیز۔ پروفیسر صاحب ہمارے ایک شاگرد تھے، ایک کمپنی کے مینیجر تھے، وہ کہتے 10 سال لگے مجھے اپنے لیے رشتہ تلاش کرتے ہوئے، اللہ اکبر۔ پسند ہی نہیں آتی۔ 10 سال لگے اپنے لیے رشتہ سلیکٹ کرتے ہوئے۔ اچھا، جو بھی والدہ رشتہ لے کے آتے مجھے پسند نہیں جی، میں اپنی مرضی سے کروں گا۔ والدہ نے کہا اچھا تو جب ہمیں بتائے گا ہم کر دیں گے۔ کہتا میں اپنی کلاس فیلوز اپنے دوستوں کو دیکھتا رہا، اس کی شادی ہے، وہ کیسے جی رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے۔ کہتا 10 سال لگ گئے مجھے اور میں تنگ آ گیا کہ مجھے کوئی بھی رشتہ پرفیکٹ نظر نہیں آ رہا۔ بالآخر کہتا میں نے والدین کو تنگ آ کر کال کر دی کہ ابا جی کر دو جسے کرنا جی۔ ابا جی نے 8 دن نہیں لگائے اور اپنے گاؤں کی ایک سیدھی سادی خوبصورت اور خوبصورت عورت سے شادی کر دی۔ اور جب اس نے مجھے یہ واقعہ سنایا تو کہتا جی آج میرے 3 بچے ہیں اور میں ایسے ہوں کہ میں جنت میں رہ رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ میں گھر جاتا ہوں، میری بیوی نے گھر کو مینٹین کیا ہوا ہے، کھانا تیار ہے، میرا لباس تیار ہے، بچے بہترین خوبصورت کھیل رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، مجھے کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے جی۔ جبکہ جن لڑکیوں کو میں دیکھتا رہا، جج کرتا رہا، چیک کرتا رہا، ان کی زندگیاں تو پریشانیاں ہی پریشانیاں۔ تو یہ جو بہن پوچھ رہی تھی نا کہ کہیں ان کی دل آزاری تو نہیں ہوگی، اگر یہ ذرا تھوڑا سا اپنے اوپر ذرا اس کو سیٹ کر کے دیکھیں نا، اگر اسی کو رشتہ دیکھنے والے آئیں 3 ملاقاتوں کے بعد، منگیتر صاحب ہونے والا منگیتر صاحب گھر جا کے کہے جی مجھے پسند نہیں، تو ان کی دل آزاری ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ دوسروں کا جذبات کو چیک کرنے کے لیے تھوڑا سا اپنے آپ کو چیک کر لیں، اس جگہ پہ اپنے آپ کو رکھ لیں، رکھ کے تو چیک کر لیں۔ تو یہ کوئی طریقہ ہے کہ 3-4 دعوتیں کھانے کے بعد اگلے گھر کی عزت کو رول کے آپ صاف جو آدمی لڑکے کو پسند نہیں آئی جی، لڑکے کو تصویر پہلے دکھا لیں اگر آپ کو مسئلہ ہے تو۔ اب لڑکا جو تیسری دعوت پر آیا اس نے کیا چیک کیا؟ حلیہ ہی چیک کیا ہوگا نا، اور کیا چیک کیا ہے؟ تو حلیہ اس کو تصویر کے ذریعے پہلے چیک کرا دیتے۔ تو اس طرح بچیوں کی جیسے پروفیسر صاحب نے کہا ان کی عزت، ان کا احترام بھی ملحوظ رکھنا چاہیے۔ ٹھیک، اللہ تعالیٰ صاحب کو سمجھ دے، اس لیے پر کہتے ہیں جی رشتے نہیں ملتے، ہم رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ وہ بھائی جو ملا ہے اس کو تو آپ ریجیکٹ کر رہے ہو، تو ڈھونڈ کیا رہے ہو؟ تو پھر بچیاں بھی بڑی ہو رہی ہیں، بوڑھے ہو رہے ہیں، مرد بھی، اور شادیاں نہیں ہو رہی۔ مجھے ایک صاحب نے کہا جی میرا بیٹا اس کو 34 سال عمر ہو گئی ہے، سبحان اللہ۔ کہتے ہیں جی 20 سال کا تھا جب سے ہم اس کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ 14 سال سے رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو یہی رکاوٹ ہے۔ اماں کو پسند نہیں آئی تو بابا کو پسند نہیں آئی، تو بہنوں کو پسند نہیں آئی تو بیٹیوں کو پسند نہیں آئی۔ اسی طرح مسائل ہیں، اگلوں کے گھر جاتے ہیں، دعوتیں کھاتے ہیں، چائے اس میں پیتے ہیں۔ انہوں نے آپ کی اجازت سے میں تھوڑی سی رہنما کروں گا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں تشریف لائے بحیثیت پیغمبر، تو وہاں جو قومیں بس رہی تھی، یہودی بھی تھے، عیسائی بھی تھے، مشرکین بھی تھے۔ یہودی لوگ وہ پسند کرتے انتہائی مالدار، عیسائی پسند کرتے انتہائی خوبصورت لڑکی، عرب کے چودھری پسند کرتے خاندان، اپنی برادری۔ تو امام الانبیاء نے فرمایا تن کل مراد الاربعین، عورت کے ساتھ نکاح شادی ہوتا ہے 4 وجوہات میں سے 4 ضرور ہوتی ہیں، والے مالہا، والے جمالہا، والے حسبہا، والے دینہا۔ تو آپ نے فرمایا فظفر بذات دین تربت یداک، سبحان اللہ۔ دینداری کو ترجیح دو، سارے مسئلے حل ہو جائیں۔ حل ہو جائیں گے جی، یقیناً۔ تو اس کے ساتھ اگر برادری بھی مل جائے اور اس کی خوبصورتی بھی مل جائے اور اس کے علاوہ سارے حسن و جمال بھی آ جائے تو پھر سونے کا صحابہ ہے۔ ٹھیک ہے، ایک لائیو کالر ہیں جی، ان کو شامل کرتے آنے ہیں۔ ضرور شامل کریں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی تھوڑا اونچا بولیے اور پوچھیے آپ کا کیا سوال ہے۔ وعلیکم السلام، میں آپ سب کو اپنا سلام پیش کرتی ہوں۔ وعلیکم السلام۔ سوال یہ ہے میرا کہ میں نا گورنمنٹ جاب کرتی تھی، تو میرا ارادہ کہ مجھے ریٹائرمنٹ کے پیسے ملیں گے نا تو میں اسے حج کروں گی، ماشاء لیکن اسی دوران میرے دماغ کی ڈیتھ ہو گئی وہ ایکسیڈنٹ میں۔ تو بیٹی کی شادی کے بھی 2 سال ہی ہوئے تھے، اس کا ایک بیٹا کیا ہے، تو اس کا نا کوئی اور سہارا کوئی نہیں تھا، تو مجھے وہ پیسے ملے، میں نے ان میں سے کچھ پیسے نا بیٹی کے لیے نا کسی کاروبار میں لگا دی کہ اس کی آمدنی کا کوئی ذریعہ بن جائے تاکہ وہ محسوس نہ کرے کہ مجھے کسی سے لینا پڑتی ہے۔ جی تو کیا میرے ساتھ گناہ تو نہیں ہے اگر میں ابھی حج نہ کر سکوں؟ ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے۔ آپ کے سوال کا میں جواب لیتا ہوں، سر فرمائیے اس بارے میں۔ اللہ اکبر۔ ماں ہے نا،
माँ ने अपने जज्बे के तहत बेटी के लिए रोज़गार का इंतज़ाम किया है। जी तो जो नीयत नेक की हुई थी अल्लाह ताला उसका भी अजर व सवाब इंशाअल्लाह उनको देंगे। तो कोशिश करके थोड़े पैसे और जमा करके तो हज पर भी चली जाए, तो अल्लाह ताला दोनों ही काम इनके कबूल फरमाए। जो काम किया है वो भी अच्छा है, और जो नीयत की हुई थी अगर उस पर कायम रहती तो ये सबसे अच्छा था। लेकिन बेटी की भी ज़रूरत आन पड़ी है, एमरजेंसी है, उस पर ख़र्च हो गए हैं पैसे, तो कोई बात नहीं, आइंदा कुछ अरसे के बाद हज पर या उम्रे पर चली जाए। अल्लाह ताला वसाइल अल्लाह पैदा ताला करते हैं। वसाइल भी ठीक देगा है, इंशाअल्लाह। एक और कॉलर है जी, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अंसर साहिबाल से कॉल कर रही हैं, फरमाइए क्या सवाल है आपका? भाई मैंने ये कहना था कि आप दुआ करवा दें कि मेरे भाई की शादी हो जाए। एक की उम्र 35 साल है और एक की 42 साल है, और अगर जी ठीक है, मैं अभी दुआ करवाता हूँ। शुक्रिया आपने कॉल की। 2 भाई हैं जी, एक भाई की उम्र 35 साल है और एक भाई की उम्र 42 साल है। और अगर दीन का रिश्ता ना मिले तो क्या करना चाहिए? अच्छा जी, लाइन अभी है, मैं समझ शायद डिस्कनेक्ट हो गई है। ठीक है जी, और एक दीनदार रिश्ता ना मिले तो क्या करना चाहिए? जी ठीक है जी, अगर दीनदार रिश्ता ना मिले तो क्या करना चाहिए, फरमाइए सर। दीनदार रिश्ता लेते नहीं है ना, मसला ये है। दीनदारों को तो छूत बनाया हुआ है, और सबसे पहली हमारी प्रेफरेंस क्या होती है, लड़का शादी नहीं ना हो रही तो हम घर ही वो ढूंढते हैं कि जहाँ से ढेर सारा जहेज हासिल हो। अगर बुनियाद हुई ना, जो प्रोफेसर साहब ने कहा, फज़ फर बिज़ात दीन, अगर दीनदारी की बुनियाद पर, अच्छी सीरत और किरदार की बुनियाद पर शादियाँ होनी होती तो कब की हो चुकी होती। तो ये हमारा लालच है। लड़की वाले कहते हैं कि लड़का उसका अपना बिजनेस हो, अपना घर हो, अपनी कोठी हो, अपनी कारी हो, तो फिर शादी करेंगे। तो अच्छे से अच्छे का मतलब क्या है, अच्छे से अच्छा दौलतमंद। लड़के वाले भी और लड़की वाले भी, दोनों तरफ के तरफैन परेशान हैं इसी वजह से। जी। अगर ये लालच और हिर्स छोड़ देना तो रिश्ते तो बेतहाशा मौजूद है। मैं यहाँ रहनुमाई के लिए छोटी सी बात करता हूँ। उमूमी तौर पे जब बच्चे का तारुफ होता है ना, तो ये पूछते बच्चा करता क्या है, हाँ जी। यानी उसका कारोबार क्या है। ये नहीं पूछते कि वो नमाज़ पढ़ता है, कभी नहीं पूछा। उसका अकीदा ठीक है, उसकी वालिद साहब कितनी बार लड़ाई हुई है, माँ को कितनी बार गालियाँ दी हैं, ये कोई नहीं पूछता। जो बदतमीज़ अपने बाप का भी वो बदतमीज़ है, माँ का भी बदतमीज़ है, वो अब जब टबरी उसकी आ जाएगी रफ़ीका हयात खैरना, उसके साथ क्या सलूक करेगा। मुझे चूँकि आप बड़ी सीट पे बैठे हुए हैं ना, नहीं सर, मुझे किसी ने फ़ोन किया, जी जी, अब बड़ा अजूबा है ये। फ़ोन उसने किया, जी आप ये बताएं कि अपनी बीवी से, बीवी तो अपनी होती है ना, आदमी किस हद तक प्यार कर सकता है, यानी अपनी बीवी से किस हद तक आदमी प्यार कर सकता है। मैंने कहा जी उसको महबूबा कह सकता है, लाडली कह सकता है, रफ़ीक हयात कह सकता है, लेकिन बाजी नहीं कह सकता। ठीक है सर, एक लाइव कॉलर और ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम। कुलसूम साहिबा सवाबी से कॉल कर रही हैं, शुक्रिया आपने कॉल की, फरमाइए क्या सवाल है आपका? जी वो नवीद भाई साहब, ये मैं दोनों मौली साहबान जो है ना, अजमल साहब और ये दूसरे बुजुर्ग जो उनसे सवाल था, वो मुझे अपने बाबा की तरफ से, जो घर वाले मेरे बाबा वाले ना, जी, जी। वो फौत हो गए, तो उनकी तरफ से मुझे अपना विरासत में जो हिस्सा मिला, तो तकरीबन 30 या 25 लाख रुपए मुझे मिल गए ना। जी। तो जमीनें उन्होंने बेची, तो मैं चाह रही थी कि मैं हज पर चली जाऊँ ना, तो अभी तो नहीं हो सका। वो मेरे शोहर कह रहे थे कि मैं इस पर कोई तिजारत कर, वो गाड़ियों का काम करते हैं ना इधर सवाबी में, तो वो कह रहा था कि अभी मैं तो नहीं जा सकता तुम्हारे साथ, मुझ पर फर्ज नहीं, तुम पर फर्ज है, लेकिन तुम्हारे साथ बेटा चला जाएगा, लेकिन इस साल नहीं, अगले साल इंशाल्लाह। तो अगर इस तरह होगी तो ये तो कोई परेशानी वाली या कोई गुनाह की बात तो नहीं है ना, कि फर्ज तो मुझ पर इस साल हो गया है ना, अगर अगले साल को मुझे शुगर भी है अल्लाह आपको और ज़िंदगी ये से भी कंट्रोल नहीं हो रहा, तो बस ठीक है। यही वजाहत करनी थी। ठीक है जी, ज़रूर मैं जवाब देता हूँ। शुक्रिया आपने कॉल की सवाबी से। सर आपसे आगाज़ खान करते बात हैं, का पक्का है, अगर उन्होंने बोल दिया है कि आइंदा साल आप बेटे के साथ जाएं तो बड़ा अच्छा मामला है ठीक है। कि वल मुस्लिमून अला शुरूत हैं, जो अच्छे लोग होते हैं बात पे कायम रहने वाले होते हैं। तो मैं समझता हूँ, वो किसी ने कहा था खान बात का पक्का है, जब उन्होंने ये बात कर दी है तो इंशाल्लाह आइंदा साल आप ज़हन बनाएँ तो हज करें, ठीक तो कारोबार भी करें। ऐन मुमकिन है कि इस दौरानी साल के दौरानी में हज के पैसे नफ़े में अल्लाह आपको दे दे।
پھر اس سے کچھ نہ کوئی تحفہ اجمل پٹی صاحب کے لیے بھی لے آئیں گے جب حج کریں گے. سر صرف بھٹی صاحب نہیں, نظامی سے پہلے نہیں سر صرف میرے لیے, آپ کے لیے پہلے, کیونکہ مشورہ تو آپ دے رہے ہیں. میں دور سے آیا ہوں, اس لیے دونوں کا کام بن جائے تو بڑا اچھا. چلے جزاک اللہ. ٹھیک ہے, ہم چاہتے ہیں کہ پھر اس طرح پروفیسر صاحب ہمارے پروگرام کے مستقل ساتھی بن جائیں ہمارے مہمان, تاکہ ہماری سفارشات جاتی رہیں تو تبادلہ ہوتا رہتا ہے. سر تھینک یو. اچھا سر فرمائیے گا کہ حج تمتع کرنے والا جو شخص ہے عمرہ مکمل کرنے کے بعد حرم میں رہے یا حرم کی حدود سے باہر جا سکتا ہے وہ؟ نہیں, اس میں پابندی کوئی نہیں ہے. اگر کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے یا ویسے تفنن کے طور پہ چلا گیا ہے, یعنی حدود حرم سے نکل گیا ہے, تو لا باس ابھی انشاءاللہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. یہ اس قسم کا اگلا دن مجھے کسی نے سوال بھی کیا ہے جی, بڑا اچھا اس نے سوال کیا. اس نے کہا جی وہ تمتع والا جو حج کرنا تھا عمرہ کیا ہوا ہے, اب وہ چلے گئے غالباً طائف کی طرف, تو ادھر جو بنتا ہے وہ کیا میقات کا علاقہ, وہاں ہم گئے ہوئے ہیں, تو وہاں سے اب ہم کیا کریں, احرام باندھ کر آئیں؟ میں نے کہا دونوں شکلیں ہیں, پہلی بات ذہن میں رکھیں. اگر آپ نیت کر لیں عمرے کی تو وہاں احرام باندھ کے آن کے پہلا عمرہ آپ کا ہو گیا ہے, وہ مکمل ہے. حج تمتع کی نیت سے آئے, عمرہ کر لیا, احرام سے فارغ ہو گئے, اب اتفاقاً چلے گئے ہیں وہ طائف کی طرف, وہاں میقات ہے, وہاں سے آپ احرام باندھ کے آئیں, عمرہ کر لیں, آگے عمرے سے فارغ ہو جائیں, پھر 8 ذوالحجہ جو میں ترویہ جائے, پھر حج کا احرام باندھے اور نعرے مارے حج کر لیں, کوئی عرض نہیں. ٹھیک. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ آپ نے عمرہ کیا ہوا ہے, آپ کے لیے لازمی نہیں ہے کہ وہاں سے جب آنا ہے تو واقعتاً محرم حالت میں آنا ہے, ویسے بھی آپ آ سکتے ہیں. کیونکہ جس بندے نے عمرہ کر لیا حج تمتع کو پورا کرنے کے لیے, تو وہ 8 ذوالحجہ کو یوم ترویہ کو اس نے صرف حج کا احرام باندھنا ہے, تو آگے باقی حج والے سارے کام کرے گا تو وہ باقی ٹھیک ہو جائے گا کام اس کا. ٹھیک ٹھیک ہے. رضیہ صاحبہ حیدرآباد سے ہمیں کال کر رہی ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے, کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ میرے ٹی وی کی آواز بند کر دیں پلیز, آپ سے گزارش ہے, ٹی وی کا والیوم بند کریں, پھر سن پائیں گی آپ. اب بولیے آپ. ارے میرا نہیں, بیٹا جو ہے نا وہ اے سی فریج کا کام کرتا ہے. ابھی تک ٹی وی کی آواز نہیں بند ہوئی. اچھا جی, آپ کے برخودار اے سی فریج کا کام کرتے ہیں, آگے بولیے. جی وہ نا جہاں میں چاہتی ہوں نا جہاں وہ آگے سے آگے ترقی کرے, وہ نا وہ کراچی میں جانے کے لیے کر رہا ہے, لیکن بیچ میں رکاوٹیں بہت آ رہی ہیں. اچھا جی, اس کا بہت زیادہ مطلب جہاں پہ بھی کام لگاتے ہیں ماشاءاللہ کام بھی کرتا ہے, محنتی بھی بہت ہے, لیکن ہے نا کوئی نہ کہیں جا کے کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے, وہ ترقی کر نہیں پا رہا ہے. اچھا جی, تو دعا کروا دیں ان کے لیے. نماز پڑھتے ہیں آپ کے برخودار؟ جی نماز بھی میں اس کو پڑھواتی ہوں, میں خود مدرسے میں نا بچوں کو پڑھاتی ہوں. اچھا, تو وہ 5 وقت کی نماز خود جا کے پڑھتے ہیں مسجد میں؟ نہیں 5 نہیں. جی ہاں, لیکن ہے نا میں 5 وقت کا نہیں کہہ رہی, لیکن پڑھتا ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے جی, شکریہ آپ نے کال کی. میں ابھی کہتا ہوں بھٹی صاحب. سر اوور ٹو یو, آپ بہتر بتا. رکاوٹ تو انہوں نے خود بتا دی. جی, جس اللہ سے ترقیاں مانگ رہے ہیں, رحمتیں مانگ رہے ہیں, برکتیں مانگ رہے ہیں, اس کے ساتھ تو تعلق ہی نہیں ہے. جی, اس کے ساتھ تو تعلق ہی ادھورا ہے. تو کبھی دل چاہا تو مسجد میں گئے, منہ دھویا اور نماز ٹھونگے مار کے آ گئے, اور باقی تو انہوں نے بے فکر ہو کے چھوڑی ہوئی. اللہ اکبر. تو وہ مالک جب روزانہ 5 دفعہ خود بلائے اپنے ایک غلام کو, اور غلام اکڑ کے پھرتا ہو, تو پھر مالک تو چھوڑ دیتا ہے. وہ مالک کہتا ہے جاؤ پھر لے لو ترقی, کر لو ترقی. تو مین کو چاہیے کہ سب سے پہلے تو اپنے بیٹے کو 5 وقت کا پکا نمازی بنائیں, پھر اس سے برکتیں بھی آئیں گی, رحمتیں بھی آئیں گی, اور بند دروازے بھی کھلیں گے. اور اگر اللہ کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے تو پھر رحمتیں مانگ کس سے رہا ہے, برکتیں کس سے مانگ رہا ہے, ترقی کس سے مانگ رہا ہے؟ جس سے مانگنا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے ان کا. تو پہلے اپنے تعلقات کو بحال کریں, پھر اللہ سے دعا کریں. یہ ماں ہیں, دعا کریں گی تو انشاءاللہ برکتیں آئیں گی. ٹھیک ہے. مسز ناز صاحبہ فیصل آباد سے کال کر رہی ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی میں پہلے بات کر رہی تھی, میری کال ڈراپ ہو گئی. کوئی بات نہیں, آپ فرمائیے. جی دراصل میں اس ٹائم یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ ہم جو تھے ہم نے تیسری ملاقات تک نہیں جانا چاہ رہے تھے. ہم تو چاہتے تھے کہ ہم پہلی ہی ملاقات میں دیکھیں لڑکا لڑکی بھی اگر مل لیں.
तो जिनके थ्रू हमने कराया वो कहते थे नहीं हमारे मुआशरे में नहीं चलता, आप आराम से स्टेप बाय स्टेप आपने मिलना है। स्टेप बाय स्टेप चलें तो माशरे में चल जाता है फिर। हम तो खुद नहीं चाहते, हमें तो खुद बहुत अजीब लगता है कि हम किसी के घर जाते हैं और इस तरह अगलों का भी मुश्किल होती है। अच्छा तो जी। आया हम ऐसे में अब क्या करें कि हम अपने भाई का रिश्ता भी देखना चाह रहे हैं, लोगों के जज्बात का भी ख्याल रखना चाहते हैं, तो अब ऐसे में क्या सोचते हैं हाल को। और ऐसे में दूसरा सवाल मेरा जी। था कि मैं प्रेगनेंसी की वजह से ना मेरे 3 साल के रोजे रहते हैं रखने वाले। जी आपने मुझे लिख के भी भेजा था यहाँ पे अभी। जी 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 मैंने लिख के भी भेजा था। जी। तो आया अब मैं उनका फिदिया अदा कर सकती हूँ कि मुझे उनके कज़ा रोजे करने हैं पूरे कुदरत। ठीक है जी, आपकी दोनों उलझनों की सुलझन जानते हैं जी। भट्टी साहब से गुजारिश करते हैं, शुक्रिया आपने कॉल की। सर पहले मसला तो ये है ना, ये बहन है, ये रिश्ता देखना चाह रही हैं, तो भाई साहब तो इसी तरह रिजेक्ट करते रहेंगे, तो आराम से चुपके से भाई साहब से पूछ लेना कि अगर उनके दिल में क्या है। अगर उन्होंने दिल में कोई और शख्स बिठाया हुआ तो वो सीधा बता दें। नहीं सर, शख्स हुआ तो फिर तो गलत हो जाएगा काम। शख्स औरत और मर्द दोनों पर बोला जाता है। अच्छा चले ठीक है। तो वो अपनी पसंद बता दें जी। वालदैन को, बहनों को ऐसे ही चक्कर लगवा लो कि लोगों के घरों में वो खज्जल ख़राब कर रहे हैं, तो वो अपनी पसंद बताएं सीधी, ये सीधे उनके घर जाएं, रिश्ता मांगें और बात करें। अगर हो सकता है तो कर लें उसको। हाँ जी ठीक है, बेहतर तो यही है कि उन साहब से पूछ लें कि भाई आप क्या चाहते अगर नहीं मुमकिन से फिर ऐसे करें सब्रुल जमील वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून। अल्लाह हाफ़िज़। हैं। और 3 साल के रोज़े उनको कहती हैं रहते हैं, तो वो उनको पहले ऑप्शन तो ये है कि वो अगर आप अल्लाह ने सेहत दे दी है, तंदुरुस्ती दे दी है, उनके पास फुर्सत है, तो उनको रखना थोड़े शुरू थोड़े करें। करके रख लें। थोड़े थोड़े करके रखने शुरू करें, यकदम तो रखने नहीं है। आगे सर्दियाँ आ जाएंगी, दिन छोटे आ जाएंगे, तो इजीली एक एक दो दो करके, अगर हफ्ते में सोमवार जुमेरात का भी रखें तो थोड़े थोड़े करके रखना शुरू कर दें। ठीक है। तो जब तक सेहत और तंदुरुस्ती मौजूद है, फुर्सत मौजूद है, तो फिदिया नहीं है, उस वक्त तक इनको रखने ही चाहिए। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि जो 9 ज़िलहज्जा है, इसको यौम अरफा कहा जाता है और इसकी वजह तस्मिया, इस दिन के मनासिक के मतलब भी कुछ बता दीजिए। वक्त थोड़ा है लेकिन मैं चाहूँगा कि जितना हम समेट सकें। गुजारिश ये है जी, पहली बात तो ये है कि ये अरफात या अरफा है क्या। जी। अल्लामा कुर्तुबी ने रहमहुल्लाह तफसीर में लिखा है कि इब्राहीम खलील रहमान ने जब घर बना लिया तो जिब्राइल अमीन तशरीफ़ लाए, तो जिब्राइल उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लेके सारे जितने मनासिक थे, मशाहद थे, उनका तारुफ़ करवाया जी। और फिर वहाँ सवाल करते हैं हल अरफ्ता पहचान लिया आपने, ये क्या है, ये क्या है सिलसिला। ये तफसीर कुर्तुबी में है, एक राय ये भी है आले इल्म ने लिखी। दूसरा ये है कि अन्नासु यतारफून मा बैनहुम, कितनी दुनिया आती है, रंगो बो में मुख्तलिफ होती है, लेकिन लुत्फ़ की बात यह है कि तराना भी एक है, नारा भी एक है, रोना भी एक ही तरह का। जी। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द व निअमत लक वल मुल्क ला शरीक। और अरफात का मैदान हरम के दूर से बाहर है। निज़ामी साहब मुझे फिर अच्छे लगते हैं, आप अंदाज़ा फरमाएँ कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल हज अरफा, हज जो है अरफात के मैदान में हाज़री का नाम है। और लुत्फ़ की बात है, वहाँ नफल भी नहीं पढ़ने, फ़र्ज़ नमाज भी नहीं पढ़नी, करना क्या है वहाँ। भट्टी साहब की इजाज़त से मैं अपने विजदान में ये बात कहा करता हूँ, जब तो वहाँ 2 नमाज़ें ज़ोहर से जमन मकसरन बे अज़ारिन व कामतन पढ़ के खुतबा सुन के जब आप वापस आ गए हैं, तो इस मैदान में आके आपने इकबाल जुर्म करना है। जी। लग जाए बस अल्लाह के साथ, दास्तानें ख़त्म हो गई हैं। दूसरा, इस मैदान में वो कलिमात कौन से पढ़ने, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शै। ये एक एग्रीमेंट है, अल्लाह से एग्रीमेंट कर रहे हैं, अल्लाह इलाह सिर्फ आप हैं, कोई मेरा सहारा नहीं है, कोई मेरा मबूद नहीं है, तेरे से बड़ा कोई नहीं, मेरे से कमज़ोर कोई नहीं, मेरे से नालायक कोई नहीं। अल्लाह। ये एग्रीमेंट तेरा हो गया तो मैं समझता हूँ, मैंने भट्टी साहब कई दफ़ा तजर्बा किया, अल्लाह ने मौका जो दिया है, अरफात से जब हम फारिग होते तो मैदान अरफात से गुरूब शम्स के बाद जब मुज़दलिफ़ा की तरफ निकलते तो ठंडी हवा चलती है। अच्छा। कसमियाँ बात है, हवा चलती है, और मेरा ईमान है वो जन्नत की हवा है। सुभान अल्लाह। वहाँ से आवाज़ आती है, वापस जा रहे हो,
गुजरां वाले जा रहे हो, लाहौर जा रहे हो, पिंडी जा रहे हो, जहाँ से आए हो वहाँ जा रहे हो तुम। जा रहे हो। आज इस तरह है यौम का वलदत उम्मू का, जिस दिन तेरी माँ ने जन्म दिया था, सारे मैदान तेरे साफ़ कर दिए, मैदान तेरा बिल्कुल साफ। सुभान अल्लाह, खूबसूरत बात कर दी सर आपने, क्योंकि वक्त ख़त्म हो गया है और जब ऐसी खूबसूरत बात हो तो उसका अपनी एक लज्जत होती है जो अंदर उतरती है। तो आपने जो बात की ना कि हुज्जाज कराम जब वहाँ से आते हैं, ऐसे आते हैं कि जैसे बिल्कुल साफ़ हो गए, नए पैदा हुए, रजिस्टर सारे साफ़ हो गए, जन्नत की हवा लेके आते हैं। तो हमारे लिए भी दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला हमें भी शामिल कर दे, अगले साल हम भी शामिल हो जाएं, ये ठंडी जन्नत की हवा लेके आएँ, जैसे हमारे प्रोमो में कहा जाता है कि मैं जन्नत की ठंडी हवाओं में गुम हूँ। तो सर थैंक यू वेरी मच, मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा आपका हमारे साथ मौजूद रहे। प्रोफेसर सईद कलेबी साहब, सर आपके आने का बहुत शुक्रिया, हमें सिखाने का बहुत शुक्रिया। और इनके साथ मौजूद रहे मुफ्ती मोहम्मद अजमल भट्टी साहब। सर आपका तो मैं शुक्रिया डेली अदा करता हूँ और पूछ भी लेता हूँ, आज हाफ शुक्रिया है, पूरा शुक्रिया है कितना है सर? कितना हिस्सा बाकी रह गया? शुक्रिया कितना हिस्सा बाकी रह कितना हिस्सा बाकी रह गया? तो जी कितना हिस्सा आज मुकम्मल है? मुकम्मल है जी। इसका मतलब मुलाकात फिर बाद में नहीं हो पाएगी हमारी, इंशाल्लाह फिर हम हफ्ते वाले दिन मिलेंगे। इसके साथ ही जी मैं इजाज़त चाहूँगा आपसे और ये कहूँगा कि दिन चंद एक रह गए हैं, जितनी कोशिश हो सकती है कर लें और जितना लूट सकते हैं, लूट से लगी है नेकियों की, बहारों की, और जितना अजर हासिल कर सके हम पे डिपेंड करते हैं। दुआ में हमें भी याद रखिएगा जब हाथ उठाएं। नवीद निज़ामी और पूरी टीम को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह सैटरडे को हमारी दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, हरम की मुक़द्दस फ़िज़ाओं में गुम हूँ मैं, जन्नत की ठंडी हवाओं में गुम हूँ, हरम की मुक़द्दस फ़िज़ाओं में गुम हूँ मैं, जन्नत